बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आपको मालूम है कि एक सीरीज़ शुरू की हुई है कि हुज़ूर रहमत आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे और आपके आका अपने ग़ुलामों पे कैसी निगाह रखते हैं, उन पे कैसी करम फरमाई करते हैं। जिस तरह 14.5 सदियाँ पहले अपने ग़ुलामों पे नज़र करम फरमाते थे और उनकी झोलियाँ भरते थे रहमतों से, आज भी और ये तारीख़ का एक तसलसल क़यामत तक उस बारगाह पाक से इनामात मिलते रहेंगे। जो लोग दुरूद पाक पढ़ते हैं, जिनका ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो जाता है, फिर उनको क्या क्या इनामात मिलते हैं। शेख अबू हफ़ज़ समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुज़ुर्ग हुए, अपने वालिद के हवाले से बयान करते हैं। कहते हैं कि मेरे वालिद ने बताया कि वो हरम पाक में मनासिक हज अदा कर रहे थे। उन्होंने एक शख्स को देखा कि वो मिना में, अरफात में, जहाँ भी जाता है, मुज़दलिफ़ा में जाता है, काबतुल्लाह का तवाफ़ करता है, सफ़ा मरवा करता है, दुरूद पाक ही पढ़ता रहता है। वो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन पढ़ता चला जाता है। तो कहते हैं कि उन्होंने रास्ते में रोक के उस आदमी से पूछा कि यार, तुम जो हर जगह के अलग अज़कार हैं, अलग अलग दुआएं हैं, तुम जहाँ भी जाते हो तुम सिर्फ़ दुरूद पढ़ते हो, ना तुम कोई नफल पढ़ते हो, ना कोई दीगर दुआएं पढ़ते हो, वजह क्या है? उसे जवाबन कहा जी कि मैं खुरासान से हज के लिए घर से निकला और मेरे वालिद मेरे साथ थे। तो कहते हैं कि जब हम कूफ़ा पहुँचे तो मेरे वालिद की हालत बहुत ख़राब हो गई, वो बहुत शदीद बीमार हो गए और वो वहाँ पे फ़ौत हो गए। जब वो फ़ौत हुए तो मैंने चादर से उनका चेहरा ढाँप दिया। फिर मैं उनके पास से कुछ देर के लिए चला गया कोई और इंतज़ामात करने। वापस आके जब मैंने चादर हटाई और उनका चेहरा देखता हूँ तो मेरे वालिद की सूरत जो थी वो गधे की बन चुकी थी। कहते जब मैंने ये मंज़र देखा तो मैं बहुत परेशान हुआ और मुझ पे एक अजीब जो थी वो गम की हालत तारी होगी कि ये क्या हुआ, और मुझे बड़ी तशवीश हुई। मैंने अपने आप से कहा कि मैं लोगों के सामने अपने वालिद का ये जो चेहरा बदल गया है, इसकी हालत कैसे बयान करूँगा, और मुझे कितनी नदामत और परेशानी थी। कहते इतनी देर में मुझे थकन बहुत ज़्यादा थी तो मुझे नींद गनूदगी का आलम हो गया। मैं सो गया तो मैं नींद में था कि मैंने देखा एक शख्सियत आई है जिनका चेहरा जो है वो ऐसे अनवार निकल रहे हैं कि जो मैं बयान नहीं कर सकता। नूर ही नूर उनके चेहरे से निकल रहा है। वो हमारी तरफ आए और मेरे वालिद के पास जाकर उन्होंने मेरे वालिद के चेहरे से कपड़ा हटाया, चादर जो थी, देखा और फिर चेहरा ढाँप दिया। और फिर वो मुझे उन्होंने मुखातिब होकर कहा, तुम क्यों परेशान हो, किस कर्म में मुब्तला हो? मैंने अर्ज़ किया, जनाब मेरे वालिद की शक्ल बदल गई है, मैं मुश्किल में हूँ, लोगों को क्या मुँह दिखाऊँगा। उन्होंने कहा तुम्हें खुशखबरी हो। वो जो हस्ती नूर वाली आई थी, उन्होंने कहा तुम्हें खुशखबरी हो, बेशक अल्लाह रब्बे करीम ने तुम्हारे वालिद से ये मुश्किल दूर कर दी है। कहते मैंने जो ही अपने वालिद के चेहरे से पर्दा हटाया तो वो ऐसे था जैसे 14वीं रात का चाँद निकला हो। मैंने फ़ौरी तौर पे उस हस्ती की जो चादर मुबारक थी उसका पल्लू पकड़ लिया और मैंने कहा कि मेहरबानी फरमाएं, आपका आना मुबारक हो, आप मुझे ये तो बताएं कि आप कौन हस्ती है, मैं आपको पहचानता नहीं। तो उन्होंने जवाबन कहा कि मैं तुम्हारा आका, तुम्हारा पैगंबर, तुम्हारा नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। जब उन्होंने ये कहा तो कहते हैं मेरी खुशी की इंतहा न रही। मैंने उनकी चादर का वो जो था पल्लू थामा हुआ था वो अपने हाथ से लपेट लिया और अर्ज़ किया, या सैयदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये मामला बताइए, ये क्या हुआ, ये किस तरह हुआ है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो आपने फरमाया, बेशक तुम्हारा वालिद जो था वो सूद खाता था और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये अवामिर में से है कि जो आदमी सूद खाता है मरते वक्त उसकी शक्ल जो है वो बदल जाती है। तो चाहे ऐसा दुनिया में हो या आखिरत में उसकी शक्ल ज़रूर बदलेगी। लेकिन तुम्हारे वालिद की एक ये आदत थी कि वो हर रात सोने से पहले मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पढ़ता था। जब सूद खाने की वजह से उस पर यह मुश्किल में मुब्तला हो गया तो मेरे पास वो फ़रिश्ता हाज़िर हुआ जो मेरी उम्मत के अमाल मुझ पर पेश करता है। बस उसने मुझे तुम्हारे वालिद की इस हालत की ख़बर दी कि उसका, आपके उम्मती का चेहरा बदल गया है। मैंने अल्लाह करीम की बारगाह में रहमत का सवाल किया। मैंने अल्लाह से अर्ज़ किया, अल्लाह इस आदमी पे, मेरे उम्मती पे रहम फरमा। अल्लाह करीम ने मेरी वो इल्तिजा कबूल कर ली। वो शख्स कहता है जब मैं जागा, ये सारे पहले अबाल ख्वाब के थे, कहता है जब मैंने जागा
تو میں نے اپنے والد کے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو واقعی وہ 14ویں کے چاند جیسا تھا۔ میں نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، اللہ کا شکر ادا کیا اور ان کے کفن دفن کا بندوبست کیا، اور ان کو میں نے قبر میں جا کے لٹایا، اور میں نیند اور بیداری کی حالت میں تھا۔ اپنے والد کی قبر جب بند ہوگی اس کے سرانے کہ عاطف غیبی سے کسی نے کہا کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے والد پر یہ عنایات کس سبب سے ہوئی ہیں؟ میں نے عرض کیا مجھے نہیں معلوم۔ کہنے والی آواز نے مجھے کہا درود مقدس الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ کے سبب میں نے اپنے آپ سے یہ تہیہ کر لیا کہ میں کبھی بھی، کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ سنا تو میں نے اپنے آپ سے یہ تہیہ کر لیا کہ میں کبھی بھی الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ ترک نہیں کروں گا، چاہے جس حال میں ہوں، میں جس بھی جگہ ہوں، میں درود پڑھتا رہوں گا۔ اس لیے میں جہاں بھی جاتا ہوں میں صرف درود ہی پڑھتا رہتا ہوں، اور اس کا مجھے اندازہ ہے کہ اس کا کتنا اجر و ثواب ہے۔ دوسرا اس کا واقعہ بہت دلچسپ ہے، میں مختصر کرتا ہوں۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حجاج کرام میں سے ایک شخص کو دیکھا کہ جو ہر وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا تھا، کوئی اور دعا نہیں پڑھتا تھا۔ کہتے میں نے اسے کہا کہ اللہ کے بندے کچھ اور دعائیں بھی تم پڑھو۔ اس نے جواب دیا کیا میں تمہیں اس کثرت درود کا سبب نہ بتاؤں؟ میں نے کہا ضرور بتاؤ۔ اس نے کہا میں اپنے شہر میں تھا، میرا ایک بھائی تھا، میرے بھائی جو ہے وہ فوت ہو گیا۔ میں نے دیکھا تو میرے بھائی کا چہرہ سیاہ ہو گیا تھا۔ میں بہت پریشان ہوا۔ ہمارے گھر میں میرے بھائی کے سیاہ چہرے کی وجہ سے اندھیرا چھا گیا۔ کہتا ہے میں اتنا غمگین تھا کہ اسی حالت میں ایک بہت نورانی صورت بزرگ جو تھے وہ ہمارے گھر میں داخل ہوئے، اور وہ میرے بھائی کے پاس آئے۔ اس کا چہرہ جو تھا، وہ جو ہستی آئی اس کا چہرہ نور و نور تھا۔ تو کہتا ہے انہوں نے میرے بھائی کے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور اس کے چہرے کو اپنے مبارک ہاتھ سے مس کیا تو اس کی ساری سیاہی دور ہوگی اس کے چہرے کی، اور وہ ایسے ہو گیا جیسے چاند ہوتا ہے۔ جب میں نے دیکھا تو مجھے بڑی فرحت ہوئی کہ یہ تو کمال ہو گیا ہے، ایک دست پاک لگا ہے اور اس کا چہرہ میرے بھائی کا نور و نور ہو گیا ہے۔ میں نے اس شخصیت سے پوچھا آپ کون ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں وہ فرشتہ ہوں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجے ہوئے درود کو دنیا بھر میں کوئی بھی درود پڑھے تو میں آپ کی بارگاہ میں جا کے وہ درود پیش کرتا ہوں۔ اور میں نے تمہارا بھائی جو تھا چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کثرت سے درود پڑھتا تھا، لیکن اس کے کچھ اعمال شریعت کے مطابق نہیں تھے، اس کے کچھ ایسی خطائیں تھیں جو شریعت کے مطابق نہیں تھیں، جس کے سبب اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا۔ پھر اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درود پاک کی برکت سے اس کی سیاہی اور جو بدبختی تھی اس کو خوشبختی میں تبدیل کر دیا، اور مجھے حکم ہوا کہ جا کے اس شخص کے چہرے پہ ہاتھ پھیرو۔ میں نے پھیرا تو اس کا چہرہ جو ہے نور و نور ہو گیا۔ تو آج کے دور میں بھی میرے دوست عزیز بھائی بہنوں، جو بندہ درود شریف پڑھتا ہے اللہ کے فضل و کرم اس کو وہی عنایات ملے گی، اگرچہ اس کی خطائیں بھی ہوں۔ تو ہمیں ہر روز ایک تعداد مقرر کر لینی چاہیے، کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا کہ ہم درود پاک پڑھیں، اور خاص طور پہ یہ جو آلام اور مصائب اور روز نئی سے نئی وبا کا ہم سن رہے ہیں، بڑی پریشان کن صورتحال ہے۔ یہ جو سموگ ہمارے اوپر آیا ہوا ہے، یہ جس طرح کی صورتحال ہے، سانس کی بیماریاں، نئی نئی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ کثرت سے ہم درود پڑھیں گے، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، یہ مصیبتیں دور ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے اللہ کے فضل سے۔ اب یہ جو میں کہتا تھا غیر مشروط محبت، یہ اور پاکستان کا مطلب کیا، اب بڑے لوگوں نے لگانا شروع کر دیا ہے۔ وہ دن آئے گا گلی گلی کوچے کوچے کو بکو انشاءاللہ یہ نعرہ گونجے گا۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔